रब्बी इस्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो चलते हैं अपनी सबक की तरफ, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 4 गिरोह के बारे में फ़रमाया है, और हमारा सबक जो है वो चौथे गिरोह पर है, जो फासिकों का गिरोह है। उनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बेशक अल्लाह इससे नहीं हया फरमाता कि मिसाल मच्छर की दे, या उससे भी जो ऊपर है, यानी कि मच्छर के जो ऊपर छोटा सा पैरासाइट होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं या उससे मिसाल दे, या उस मतलब मच्छर से भी कोई हकीर चीज़ हो, उससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी मिसाल दे। और मच्छर की क्यों मिसाल दे रहे हैं कि मच्छर किसी भी सोसाइटी का खून चूसने वाला होता है। उसी तरह से फासिक लोगों को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रही है, किसी भी सोसाइटी का खून चूसने वाले होते हैं। ये इस्लाम में इतनी ख़राबी फैलाते हैं कि इतना नुकसान दीन में कोई भी नहीं करता है जितना फासिक लोग दीन को नुकसान पहुंचाते हैं। अब जैसे कोई नया मुसलमान होने वाला हो, और जब इन लोगों को देखता है कि इतनी फहाशी और बेहयाई ये लोग फैलाते हैं, और वो जो नए मुसलमान होते हैं वो कहते हैं इस्लाम में तो ये इसकी बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है, अब ये तो ये भी कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं, तो उनका फिर मुसलमान इस्लाम में आना बहुत मुश्किल होता है। और फिर आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, वो जो ईमान लाए वो जानते हैं कि ये हक है उनके रब की तरफ से। रहे काफिर वो कहते हैं ऐसी कहावत से, यानी कि ऐसी मिसाल से अल्लाह का क्या इरादा है। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मच्छर की मिसाल दे रहे हैं, तो फासिक कहते हैं इस मिसाल से अल्लाह का क्या इरादा है। और आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, अल्लाह बेहतरों को इससे गुमराह करता है और बेहतरों को हिदायत फरमाता है, और इससे उन्हें गुमराह करता है जो बेहुक्म हैं। वो जो अल्लाह के अहद को तोड़ देते हैं पक्का अहद करने के बाद। देखिए यहाँ पर किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने अहद, जो हमने अल्लाह से अहद किया, उसका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि वो अपने रब से अहद, पक्का अहद करने के बाद तोड़ देते हैं। और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें किस अहद के बारे में फरमा रहे हैं, जो हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हर नमाज में हम अल्लाह से अहद करते हैं कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि अल्लाह सिर्फ तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ तुझसे ही मदद मांगते हैं। ये अल्लाह से हम अहद करते हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं वो हर बार मुझसे अहद करते हैं और हर बार अपने अहद को तोड़ देते हैं। ये अल्लाह से हम पक्का, अल्लाह खुद फरमा रहे हैं कि पक्का अहद करने के बाद वो तोड़ देते हैं। कि अपनी हर नमाज में हम अल्हम्दु शरीफ पढ़ते हैं, और हर नमाज में हम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़ते हैं कि या अल्लाह हम सिर्फ तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ तुझी से ही मदद मांगते हैं। तो क्या ऐसा है कि हम सिर्फ अल्लाह से हम इधर उधर नहीं भटकते हैं, हम वसीले नहीं बनाते हैं, सिर्फ एक अल्लाह पर हम राज़ी हैं। हम खुद से बेहतर कोई हमसे बेहतर नहीं जान सकता। हम खुद अपने अंदर जो बुराइयां पाल रखी हैं वो सब हमें पता है कि हम कौन कौन सी, लेकिन हम मानना ही नहीं चाहते कि वो हमारे अंदर बुराइयां हैं। और यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर चीज़ को खोल खोल के बता दिया है। अगर मैं ये कहती हूँ कि जो चीज़ आपको समझ में ना आए, कि अब जैसे लोग वसीला बनाते हैं, इसका कहीं पर भी कुरान में जिक्र नहीं है। और अगर जो चीज़ हमें समझ में ना आए कि पता नहीं ये सही है कि गलत है, तो वो काम करना ही बंद कर दे। ऐसा तो नहीं है कि अगर वो काम नहीं किया तो अल्लाह ने आखिरत में आपसे सवाल करना है कि ऐसा क्यों नहीं करा, बल्कि जो करेगा उससे अल्लाह सवाल करेगा। हर गुनाह माफ़ हो जाएगा, लेकिन शिर्क माफ़ नहीं होगा। ये इतना बड़ा गुनाह है। अल्लाह अकबर। और काटते हैं उस चीज़ को जिसके जोड़ने का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया, कि किस तरह से अल्लाह ने रिश्तेदारी को जोड़ने का हुक्म दिया है, और हम किस तरह से रिश्तेदारियों को तोड़ देते हैं, और हमें तोड़ने से कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता।
کیونکہ آج ہم نے اپنی زندگیوں میں چیزوں کی اہمیت زیادہ کر دی ہے، چیزوں کو زیادہ امپورٹنس بنا دیا کہ میرے گھر میں یہ چیز ہو، وہ چیز ہو، ہر چیز کو ہم نے امپورٹنس دی ہے، اور اگر کسی کو نہیں امپورٹنس دی ہے تو اپنے رشتوں کو، انسان نے ایک دوسرے کو امپورٹنس دینا بند کر دیا ہے، چیزوں میں وہ اپنی خوشیاں ڈھونڈتا ہے، رشتوں میں انسان کو خوشیاں لگتا ہے نظر ہی نہیں آ رہی ہیں۔ یہ قطع رحمی کرنا، دیکھیے انسان چاہے نماز پڑھے، حج کرے، روزہ، زکوٰۃ، کچھ بھی کر لے، لیکن اگر اس نے اپنے رشتوں کو توڑ رکھا ہے، قطع رحمی کر رکھی ہے، تو اللہ رب العزت نے اس کے اعمال نامے ہی نہیں کھول کے دیکھنا، چاہے وہ کچھ بھی کر لے، تو ہم کہاں بچ کر جائیں گے۔ اور زمین پر فساد پھیلاتے ہیں، دیکھیے ہاں، انسان رشتوں کو توڑتا ہے تو اس سے فساد ہوتی ہے ایک دوسرے میں، تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ زمین پر فساد پھیلاتے ہیں، وہی نقصان میں ہے، بھلا تم کیوں اللہ رب العزت کی انکار کرتے ہو، حالانکہ تم مردہ تھے، اس نے تمہیں زندہ کیا، پھر تمہیں مارے گا بھی وہی، اور پھر تمہیں زندہ کرے گا، پھر اسی کے طرف پلٹ کر جاؤ گے۔ دیکھیے اللہ رب العزت کس طرح سے ہمیں بتا رہے ہیں کہ جب انسان ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، جب وہ پیدا، اللہ رب العزت اسے زندہ کرتا ہے، ماں کے پیٹ میں کس طرح سے انسان ایک بچہ بنتا ہے کہ ہڈیاں آپس میں جڑتی ہیں، پھر اس پر گوشت چڑھتا ہے، پھر کھال آتی ہے، پھر جب پیدا اللہ اس کو زندگی دیتا ہے، اللہ کہتا ہے میں نے تمہیں زندہ کیا اور موت بھی میں ہی دوں گا، پھر اس دنیا سے انسان چلا جاتا ہے، پھر قبر میں جاتا ہے، پھر اللہ رب العزت آخرت میں فرما رہے ہیں کہ پھر میں تمہیں زندہ کروں گا، پھر اسی کی طرف پلٹ کر جاؤ گے کہ جہاں سے ہم آئے ہیں اللہ کی طرف سے، پھر ہمیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، کہ جو قبروں میں انسان کی ہڈیاں ہیں وہ اسی طرح سے جڑیں گی جیسے ایک ماں کے پیٹ میں بچہ بنتا ہے، قبروں میں اسی طرح سے انسان کی ہڈیاں جڑیں گی، پھر اس پر گوشت آئے گا، پھر کھال چڑھے گی، پھر اللہ رب العزت اسے زندہ کریں گے، پھر ہم لوگ اسی کی طرف پلٹ کر جائیں گے جہاں سے ہم واپس آئے ہیں، پھر وہاں پر ہر انسان کا حساب کتاب ہوگا۔ اور اللہ رب العزت آگے فرماتے ہیں پھر آسمان کی طرف قصد فرمایا تو ٹھیک 7 آسمان بنائے، وہ سب کچھ جانتا ہے کہ اللہ رب العزت ہماری ہر چیز جانتا ہے، کہ اللہ رب العزت فرمانے کہ میں نے آسمان کی طرف قصد کیا، پھر اور وہ سب کچھ جانتا ہے، اللہ رب العزت کو ہر چیز کا علم ہے، ہر چیز کا اللہ رب العزت کو علم ہے کہ ہمارے اندر کس طرح کی بیماریاں ہیں، کہ کون سی اپنے اندر بیماریاں پیدا کر رکھی، اللہ نے ہر چیز کو واضح طور پر قرآن میں ہمیں کھول کر بتا دیا ہے، کہ اگر ہم تب بھی نہ سمجھنا چاہیں تو یہ ہماری بے وقوفی ہے، انسان بے وقوف، اللہ رب العزت فرما رہے کہ انسان نیسیا، یعنی کہ وہ بھول جانے والی ذات، اللہ کئی بار قرآن میں جنت کا ذکر کر رہے ہیں، جہنم کا، کہ انسان بھول جاتا ہے، پھر اللہ رب العزت انسان کو بھی حکم دے رہے ہیں کہ تم انہیں بار بار یاد دلاؤ، ایک دوسرے کو، جس کو جو علم رکھتا ہے وہ بار بار یاد دلائے۔ تو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ زندگی ہے تو الحمدللہ موقع بھی ہیں، ان موقعوں کو اس طرح سے دنیا کی چیزوں میں نہ ضائع کریں، آنکھ بند اور سب کچھ ختم ہو جائے گا یہیں، تو اپنے آس پاس رکھیں لوگوں کا خیال، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اور ایک دوسرے کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ تو چاہتے ہیں فی الحال تو آپ سے اجازت، جزاک اللہ خیر۔